बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह का नाम लेके जो बड़ा मेहरबान रहम करने वाला है। दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल मजलिस अज़ा बसिलसिले चेलुम इमाम मज़लूम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला मोहल्ला में हरम हज़रत अब्बास के नज़दीक का बैठे हैं। अंजुम नैदी साहब की जानिब से मुनाकिद की जाने वाली ये मजलिस जिसका आगाज़ किया जा रहा है, आज की इस मजलिस में नामवर नवा खान की आप नवा खानी सुनेंगे। मोहतरम अली हसन साहब, जनाब हसन जाफ़र साहब पूरी दुनिया में किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, नवा खानी के हवाले से, मदाखानी के हवाले से, मनक़बत खानी के हवाले से। अंजुम भाई ने कहा है मुझे ज़्यादा वक्त बिल्कुल नहीं लेना है, मैं सिर्फ इफ्तिखार आरिफ के एक शेर के साथ आज के इस मरसिया खान सोस्तान से दरख्वास्त करूँगा। इफ्तिखार आरिफ कहते हैं कि हुसैन तुम नहीं रहे तुम्हारा घर नहीं रहा, हुसैन तुम नहीं रहे तुम्हारा घर नहीं रहा, मगर तुम्हारे बाद जालिमों का डर नहीं रहा, मगर तुम्हारे बाद जालिमों का डर नहीं रहा। मेरी दरख्वास्त है जनाब रेहान अब्बास साहब जो तशरीफ लाएं और अपने मखसूस अंदाज में सोस्तानियों पर सियाखानी करें। एक बार बुलंद आवाज में नारे सलाम। हुसैन जैसा शहीद आज़म जहाँ में कोई हुआ नहीं है, हुसैन जैसा शहीद आज़म जहाँ में कोई हुआ नहीं है। छुरी के नीचे गला है लेकिन ज़ुबान पे कोई गिला नहीं है। हुसैन जैसा शहीद आज़म जहाँ में कोई हुआ नहीं है। हुदूद के तान फतेह तोले हुसैन सजदे में गिर के बोले, हुदूद ये तान फतेह तोले हुसैन सजदे में गिर के बोले, हुदूद ये तान फतेह तोले हुसैन सजदे में गिर के बोले, ज़माने वालों गवाह रहना नमाज मेरी कज़ा नहीं है। हुसैन जैसा फातिहा।
चहलुम जो करबला में 72 का हो चुका, चहलुम जो करबला में 72 का हो चुका, पैबंद बेकसों के तनों सर का हो चुका, और फातिहा हुसैन के लश्कर का हो चुका, कब्रों पर शोर आले पैगंबर का हो चुका, कब्रों पर शोर आले पैगंबर का हो चुका, मातम में 3 रोज रहे रोशन से, रोए लिपट लिपट के मज़ारे हुसैन से, रोए लिपट लिपट के मज़ारे हुसैन से, मिसले पे दिल जलाए, फूलों के साथ कब्रों पे लगते जिगर चढ़ाए, प्यारों की बुर्दो बास के सामा जो याद आ, बेसाता पुकारी कलेजा पकड़ के बेसाता पुकारी कलेजा पकड़ के हाय हाय वो पर्दादार हमारे किधर गए, बेपर्दा हो के आले नबी दर बदर गए, बेपर्दा हो के आले नबी दर बदर मक्तल के आसपास ये बेगों की थी फुगा, ज़ैनब जबी लहदा धरे करती थी बयान, ऐ मेरे करबलाई बरादर हुसैन जा, हम शीर 3 दिन से तुम्हारी है मेहमा, हम शेर 3 दिन से तुम्हारे है मेहमा, अल्लाह मेरी बात भी पूछी ना आपने, जिंदा की वादात पूछी ना आपने, जिंदा की वादात पूछी ना आपने, मैं जानती थी शहर बसा होगा भाई का, होगा हुजूम कब्र पसारी खुदाई का, चहलुम करोगे धूम से मैं करबलाई का, पुरसा भी नहीं कोई ज़हरा की जाएगा, बूढ़ापने को आप पल्ला भी लेते हो, और अपने दिल को आप पुरसा भी देते हो, और अपने दिल को आप पुरसा भी देते हो, चैन तो कर चुकी मैं
یار یا حسین اب رو زکی اس طرح سے ہو تیار یا حسین بیٹا بھی اور بہن بھی ہو تیار یا حسین آخر کبھی تو آئیں گے زفار یا حسین آخر کبھی تو آئیں گے زفار یا حسین تکیہ ہے کار سازیے پروردگار پر اس دم تو سائبہ نہیں ہے مزار پر اس دم تو سائبہ بھی نہیں ہے مزار زینب پکاری کوچ کا سامان ہو گیا پھر شہر میرے بھائی کا ویران ہو گیا اور مقبرہ حسین کا سنسان ہو گیا ہوگا مقام قتل کا میدان ہو گیا آئی مسافروں کو میرے وہ زمین پسند دنیا میں جس زمین کو بستے نہیں پسند دنیا میں جس زمین کو بستے نہیں اے کرو بلائے سرور دلگیر الوداع اے قتل گاہ حضرت شبیر الوداع اے قبر ابن صاحب تطہیر الوداع اے بھائی جان جاتی ہے ہم شیر الوداع اے بھائی جان جاتی ہے ہم شیر الوداع کیا بے نصیب ہے یہ نواسے رسول کی تم نے گزاری نہ ہمارے قبول کے تم نے مجاوری نہ ہمارے قبول آخر بند بھیا اٹھو گجاوے میں مجھ کو تم ہی بٹھاؤ بھیا میں بے نقاب راہگیر کو ہٹاؤ رکھے کنات اکبر و عباس کو خالی ہے گود بھابی کی اصغر کو لیتے خالی ہے گود بھابی کی اصغر کو لیتے سردار سارے قافلے کے آگے ہوتے ہیں تیار کارواں ہوا اور آپ سوتے ہیں تیار کارواں ہوا اور آپ سوتے ہیں جب کربلا میں بھائی کا اور بھائی 2024 کی اس مجلس میں جو انجم زیدی صاحب نے اس کا اہتمام کیا ہے ابھی سوستانی کا فریضہ انجام دے رہے تھے جناب ریحان عباس صاحب اور اب میں درخواست کر رہا ہوں پیش پانی کے لیے جناب رضا عباس صاحب امن سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں یہاں پیش کریں آپ حضرات سے درخواست ہے کہ بلند آواز میں نعرے صلوات کریں صفحے فرش اعضا پر اس وقت نامور عالم دین علماء حضرات ہماری نظروں کے سامنے ہیں ہم ان سب کا بھی فرش اعضا پر مقدم کرتے ہیں آج کی اس مجلس کو خطاب فرمائیں گے
मोहतरम सैयद नासिर अली साहब IRS, जो एक बड़े आला अफसर होने के साथ साथ इस्लामिक स्कॉलर की हैसियत से भी अपनी मुख्तलिफ पहचान रखते हैं। डायरेक्टर जनरल इनकम टैक्स वो खिताब फरमाएंगे। मेरी दरख्वास्त है शाह साहब से कि तशरीफ लाएं, अपने मखसूस अफसर पेश करें। बुलंद नारे सलवात। चार मिसरे मौला अली असगर की शान में कि नाज़िशे फिक्र में पैगंबर सा कोई ढूंढ के ला। मैं नाज़िशे फिक्र में पैगंबर सा कोई ढूंढ के ला। भाई घर तो मिलना ही नहीं, चल दर सा कोई ढूंढ के ला। नाज़िशे फिक्र में पैगंबर सा कोई ढूंढ के ला। भाई घर तो मिलना ही नहीं, चल दर सा कोई ढूंढ के ला। और एक दो दिन की नहीं, एक दो दिन की नहीं, सदियों की इजाजत है तुझे। एक दो कि एक दो दिन की नहीं, सदियों की इजाजत है तुझे। चल अली छोड़ दे, असगर सा कोई ढूंढ के ला। एक दो दिन की नहीं, एक दो दिन की नहीं, सदियों की इजाजत है तुझे। एक दो दिन की नहीं, सदियों की इजाजत है तुझे। चल अली छोड़ दे, असगर सा कोई ढूंढ के ला। बाबा ने बुलंद नारे सलवात। चार मिसरे और लफ्ज लफ्ज पर तवज्जो चाहूंगा कि आका की जियारत का तलबगार आ गया। सुभान अल्लाह। और भाई कि आका की जियारत का तलबगार आ गया और बाग़े जिना में आज आज़ादार। आका की जियारत का तलबगार आ गया और बाग़े जिना में आज आज़ादार आ गया। ये दो मिसरों बतौर खास कि आका की जियारत का तलबगार आ गया और बाग़े जिना में आज आज़ादार आ गया। और अब्बास की नजर का करम है ये रज़ा पर। अब्बास की नजर का करम है ये रज़ा पर, करने जो शह के रोजे का दीदार आ गया। अब्बास की नजर का करम है ये रज़ा पर, करने जो शह के रोजे का दीदार आ गया। असल मस्जिद मोहम्मद वाली हम सब लोग मशी कर रहे हैं, उसको ध्यान में रखिएगा। दो चार शेर बस तमाम सलवात भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। कि देख ले इंसानियत के चेहरे पे लिखा हुआ, देख ले इंसानियत के चेहरे पे लिखा हुआ, करबला की गोद में कुल जहां सिमटा हुआ। देख ले इंसानियत के चेहरे पे लिखा हुआ, करबला की गोद में है कुल जहां सिमटा हुआ। और मेरे कदम हर हर घड़ी महसूस करते हैं यही, मेरे कदम हर हर घड़ी महसूस करते हैं यही, आज भी नूरे हिदायत है यहाँ फैला हुआ। मेरे कदम हर हर घड़ी महसूस करते हैं यही, आज भी नूरे हिदायत है यहाँ फैला हुआ। और मैं से बतौर खास कि पेश करने के लिए अजरे रिसालत की झलक, पेश करने के लिए अजरे रिसालत की झलक, छोड़कर अपना वतन आया नजफ होता हुआ। पेश करने के लिए अजरे रिसालत की झलक, पेश करने के लिए अजरे रिसालत की झलक, छोड़कर अपना वतन आया नजफ होता हुआ। और रब की पाकीज़ा फजाओं में इबादत हो गई, रब की पाकीज़ा फजाओं में इबादत हो गई। बाग़े जन्नत की ज़मीन पर जब रज़ा सजदा हुआ, रब की पाकीज़ा फिज़ाओं में इबादत हो गई। बाग़े जन्नत की ज़मीन पर जब रज़ा सजदा हुआ। सलवात भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। चार मिसरे बतौर खास कि शब्बीर के रोजे की जो करते हैं ज़ियारत, सब माशाअल्लाह सब बाहर बैठे हैं यहाँ। सलवात मोहम्मद वाले मोहम्मद। कि शब्बीर के रोजे की जो करते हैं ज़ियारत,
عباس کی نظریں کیا کرتی ہیں حفاظت، شبیر کے روزے کی جو کرتے ہیں زیارت، عباس کی نظریں کیا کرتی ہیں حفاظت، اور حکم خدا سے کرب و بلا آ کے رضا سب، حکم خدا سے کرب و بلا آ کے رضا سب، کرتے ہیں مودت کے مسلح پہ عبادت، حکم خدا سے کرب و بلا آ کے رضا سب، کرتے ہیں مودت کے مسلح پہ عبادت۔ صلوات بھیج دیں محمد والے محمد۔ فیض عباس امین صاحب ابھی آپ سے مخاطب تھے اور انہوں نے اس سفر عشق کے حوالے سے بھی کچھ کلام پیش کیا۔ مولا ان کو سلامت رکھیں، اور جتنے بھی یہاں پر مومنین اس پڑھ شہدہ پر ہیں ان کے لیے دعا کرتے ہیں پروردگار وہ اگلے سال بھی اسی طرح سے آئیں اور آئیے اس سفر کو تھوڑا سا اور آگے بڑھاتے ہیں۔ ہر ذرے پر لکھی ہے تیری داستان حسین، ہر ذرے پر لکھی ہے، ڈاکٹر عظیم ابروی کہتے ہیں ہر ذرے پر لکھی ہے تیری داستان حسین، ہر دل میں ہے بنا ہوا تیرا مقام حسین۔ آئیے شاعر اہل بیت علی انوار صاحب کی سرزمین موانا چلتے ہیں اور وہاں سے تعلق رکھنے والا ایک نوجوان غازی زیدی سے درخواست کریں کہ وہ آئیں اور اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ اہل بیت میں منظوم خراج عقیدت پیش کریں۔ آپ حضرات سے درخواست ہے کہ بلند آواز میں جانے سے استقبال کریں۔ حاضرین مجلس السلام علیکم۔ یہ میری خوش نصیبی ہے کہ آج میں کربلا معلیٰ مولا کا ذکر کرنے کے لیے حاضر ہوں۔ آپ میرے آپ میں دعا کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اگلے برس بھی میں اس نصیب ہے۔ تو ایک مطلب 2-3 شعر سماعت فرمائیں امام حسین کے حوالے سے۔ کہ سنا کی نوک سے اٹھ کر حسین بولتے ہیں، توجہ ایک مصرے کہ سنا کی نوک سے اٹھ کر حسین بولتے ہیں، زمین چپ ہے فلک پر حسین بولتے ہیں۔ کہ سنا کی نوک سے اٹھ کر حسین بولتے ہیں، زمین چپ ہے فلک پر حسین بولتے ہیں، اور وہی ہے مکہ مدینہ وہی ہے کرب و بلا، وہی ہے مکہ مدینہ وہی ہے کرب و بلا، وہی حق ہے جہاں پر حسین بولتے ہیں۔ وہی ہے مکہ مدینہ وہی ہے کرب و بلا، وہی ہے مکہ مدینہ وہی ہے کرب و بلا، وہی حق ہے جہاں پر حسین بولتے ہیں۔ تو سجی ہے بزم رسولہ خطاب جاری ہے، سجی ہے بزم رسولہ خطاب جاری ہے، بنا کے نیزے کو منبر حسین بولتے ہیں۔ سجی ہے بزم رسولہ خطاب جاری ہے، سجی ہے بزم رسولہ خطاب جاری ہے، اور یہ شعر بطور خاص سجی ہے بزم رسولہ خطاب جاری ہے، بنا کے نیزے کو منبر حسین بولتے ہیں۔ تو بتا رہا ہے زمانے میں یہ ہمارا وجود ہمارے حق میں برابر حسین بولتے ہیں۔ بتا رہا ہے زمانے میں یہ ہمارا وجود ہمارے حق میں برابر حسین بولتے ہیں۔ تو یزید مٹ گیا لیکن عزا کی صورت میں، یہ دیکھ لیجئے گھر گھر حسین بولتے ہیں۔ یزید مٹ گیا، یزید مٹ گیا لیکن عزا کی صورت میں، یزید مٹ گیا لیکن عزا کی صورت میں، یہ دیکھ لیجئے گھر گھر حسین بولتے ہیں۔ تو یزیدیت کو یہ احساس مار ڈالے گا، گلا بھی اپنا کٹا کر حسین بولتے ہیں۔ یزیدیت کو یہ احساس مار ڈالے گا، گلا بھی اپنا کٹا کر حسین بولتے ہیں۔ درود پڑھ لیں آپ حضرات باوت۔ اور تو شعر اور ہے کہ ہستی اصغر تو قوت بڑھ گئی شبیر کی، کہ ہستی اصغر تو قوت بڑھ گئی شبیر کی، چیخ اٹھا ملاوی چیخ سن کر تیر کی، کہ ہستی اصغر تو قوت بڑھ گئی شبیر کی، چیخ اٹھا ملاوی چیخ سن کر تیر کی۔ تو ایک بہن ایک بھائی نے تقسیم یوں جاگیر کی، شام زینب کا ہوا اور کربلا شبیر کی۔ ایک بہن ایک بھائی نے تقسیم یوں جاگیر کی،
شام زینب کا ہوا اور کربلا شبیر کی تو کوئی سمجھا ہی نہیں زینب ہے کیا حیدر ہے یہ کوئی سمجھا ہی نہیں زینب ہے حیدر یہ بس صدا آتی رہی تصویر سے تصویر کی تو گھر میں گھس کر بھائی کے قاتل پر حملہ کر دیا اور وہی بنیاد رکھ دی ماتم شبیر کی درود پڑھ لیں آپ حضرات بابا ڈاکٹر غازی زیدی ابھی آپ سے مخاطب تھے مجھے انجم بھائی نے حکم دیا ہے کہ مجھے سلام آخر چند اشارہ پڑھنے ہیں لیکن کیونکہ یہ ادنا سدنا علی ایک شاعری بھی تھوڑی بہت کرتا ہے تو صرف چار میں سے اس خاکسار کے سماعت فرما لیجیے اس کیا ہے کہ پیغمبر خدا کے پیغمبر حسین پیغمبر خدا کے پیغمبر حسین ہے یعنی فضیلتوں کے سمندر حسین یعنی فضیلتوں کے سمندر حسین ہے دین خدا کے واسطے سب کچھ لٹا گئے اب مرضی خدا ہے کہ گھر گھر حسین اب مرضی ہے کہ گھر گھر حسین ایک بار بلند آواز میں نعرے سلوات پڑھ دیجیے ذرا کربلا معلیٰ میں ہم اس وقت فرش ادا پر ہیں اور مولا عباس کا روضہ بالکل نزدیک سلام آخر کے چند اشعار یوں تو آپ ہر سال ایام اعزاں میں سنتے ہیں حکم اٹھا کے سلام خاک نشینوں پر سبحانوں کا غریب دیتے ہیں پرسا تمہارے پیاروں کا سلام ان پر جنہیں شرم کھائی جاتی ہے کھلے سروں پر اسیری کی خاک آتی ہے سلام اس پر جو زحمت کش سلاسل ہے مصیبتوں میں امامت کی پہلی منزل ہے سلام بھیجتے ہیں اپنی شہزادی پر کہ جس کو سو گئے مرتے وقت گھر سرور سکینہ بی بی تمہارے غلاموں حاضر ہے مجھے جو پیاس تو اشکوں کے جام حاضر ہے نہیں
دلوں میں انصاف ہوئی خدا حافظ درندے یہ بے وارسی خدا حافظ بچے تو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر ہے بچے تو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر ہے جو چل بسے تو یہ اپنا سلام آخر ہے۔ آئیے اب ہم محترم سید ناصر علی صاحب کے حضور پہنچے اور ان سے درخواست کریں کہ وہ محفل تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں بار بار لے جائیں۔ اس کے آپ حضرات سے گزارش ہے بلند بارے دیگر سلوات بلند آواز میں لانے سلوات پڑھیں۔ فاتحہ۔ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین اما بعد فقط قال اللہ تعالی ہم فی کتابہ مبین بسم اللہ الرحمن الرحیم ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا صلوات سب سے پہلے تو آپ تمام محبان اہل بیت کو اس سرزمین پر اس موقع پر آنے کی مبارکباد، کیونکہ اس سرزمین پر آنا سب کے نسبت میں نہیں لکھا ہے۔ اور ایک بات اور میں بتاؤں کہ یہاں جو آ گیا اللہ نے اس کو پاک کر کے بھیجا ہے۔ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس، اللہ ارادہ کرتا ہے کہ وہ ان سے رجس کو دور رکھے، یعنی جو رجس کہتے ہیں کس کو؟ گندگی کو، ناپاکی کو، ناپاکیزگی کو۔ تو یہاں جو پہنچ گئے وہ پاک ہو گیا ہے۔ یہ اپنے آپ میں ایک شرف ہے جو یہاں پہنچ گئے۔ دیکھیے دو ہی چیزیں ایسی ہیں جو معلیٰ کہلائیں، ایک تو عرش الہی ہے جو اللہ کا عرش، جو اللہ سے منسوب ہے۔ اللہ تو ہر جگہ ہے، لیکن جو عرش اللہ نے اپنے سے منسوب کر دیا وہ عرش معلیٰ ہے۔ یہ اللہ کی حسین کے تئیں محبت تھی کہ اپنے عرش کو معلیٰ کہہ کے اس نے اس سے زمین کو بھی معلیٰ کہا۔ تو یہ کوئی معمولی جگہ نہیں ہے، اور آپ جو یہاں آئے ہیں آپ کوئی معمولی انسان نہیں۔ دیکھیے اس کی بڑی بڑی فضیلتیں ہیں۔ میں اپنے بچوں کے لیے یہاں بہت جید عالم بیٹھے ہیں جن کے سامنے اور جن سے سن کے ہی ہم لوگ ذاکری کرنے لگتے ہیں، اور یہ اگر فرش ازاں نہ ہوتی تو سچ پوچھے تو دو زانو ہو کے ان کے سامنے بیٹھ کے علم ہی حاصل کرتے، لیکن یہ فرش ازاں ہے جہاں ایک اللہ جو ہے ذرے کو بھی کہاں سے کہاں پہنچا۔ تو تمام مجتہدین اور جو علم کے پروردہ بیٹھے ہیں
उनसे माजरत के साथ अपने नौजवान के लिए कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, मैं थोड़ी सी तनकीदी गुफ्तगू इस सरजमीन के कि ये सरजमीन क्यों करबलाए मुअल्ला कहलाई। तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन जब इस सरजमीन पर आते थे तो उसे नींद बहुत आती। आप लोगों को भी कईयों को लगता होगा कि यहाँ आके नींद बहुत आती। तो जो इमाम के साथ जो उनके चाहने वाले आते थे, उन्होंने कहा कि आपको मैंने तो कभी सोते हुए देखा ही नहीं, रात दिन आप इबादत ही में बसर करते हैं, सैयद साजिदीन कहलाए, कभी हमने आपको सोते हुए नहीं देखा। लेकिन ऐसी क्या बात है जब आप करबलाए मोहल्ला में आते हैं तो आप सोते बहुत हैं। तो अब इमाम का इरशाद है कि देखो ऐसा है कि जब इंसान सो जाता है तो वो इबादत से महरूम हो जाता है। या तो बिस्तरे रसूल पर जो हिजरत की रात अली सोए वो इबादत बनी, या अल्लाह ने इस सरजमीन को मुअल्ला करके ये कि जो यहाँ सोएगा सोते हुए में भी इबादत है। इसी जगह पर अल्लाह ने सोने को इबादत करार दिया, या तो करबला में सोते हुए इबादत कहा, या फिर बिस्तरे रसूल पर जो अली सोए वो इमाम से कई सवाल पूछे जाते हैं। मौला जब हम लोग करबला से दूर रहते हैं तो हुसैन का नाम आया और रोते रहते हैं। ऐसा क्या हो जाता है कि जब हम मरकद हुसैन पर पहुंचते हैं तो वो कैफियत तारी नहीं होती कि जो कि दूर रह के होती है। ऐसा कोई नफ्सियात है, ये क्या वजह है? इमाम का फरमान है कि देखो जब बच्चा माँ से बाप से दूर रहता है तो लेकिन जैसे ही वो आगोश भादर के बराबर तो मैं ये इसलिए बता रहा हूँ, कई बार ये ख्यालात और ये सवाल ये वसवसे हमारे यहाँ भी हमारे दिलों में भी उठते हैं कि ऐसा क्यों होता है। इमाम ने उसका भी नफ्सियाती जवाब दिया। बहरहाल ये एक तमहीदी गुफ्तगू थी, लेकिन जिस आये करीमा को मैंने अपनी मजलिस का उन्वान करार दिया, अल्लाह कह रहा है सुन्नतुल्लाहि लती क़द ख़लत मिन क़ब्ल, मैंने जो अपने कानून पहले बना दिए, वलन तजदा लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, उसमें तब्दीली नहीं। यानी अल्लाह कह रहा है कि मैंने कब्ल से जो कानून बना दिए हैं, कानून इलाही में अब तब्दीली नहीं। मैं हाथ जोड़ के अल्लाह से पूछता हूँ, परवरदिगार आलम, तू ही ने कहा कि तुझको मैंने माँ बाप के नुत्फे से पैदा किया, फिर तूने बगैर माँ बाप के आदम को कैसे पैदा कर दिया? अगर तेरा कानून बदलता नहीं है, माँ और बाप के नुत्फे से पैदा कर दिया, फिर ईसा को तूने बगैर बाप के कैसे पैदा कर दिया? तेरा ही बनाया तो कानून था। फिर तूने सूरह रहमान में खुद कहा वश्शम्स वल क़मर बिहुस्बान, ये चांद और सूरज ये एक मुअय्यना स्पीड से अपने ऑर्बिट में चल रहे हैं। फिर ऐसा क्या हो गया कि ये चलते हुए सूरज एक उंगली के इशारे से पलट क्यों गए? ये उंगली के किसी के उंगली के इशारे से ये चांद दो टुकड़े क्यों हो गए? अगर तेरा कानून बदलता नहीं तो फिर ये कैसा हो गया? तू ही ने कहा कि ये सितारे अपने मदार में घूम रहे हैं, तो फिर ये सितारे किसी के ड्योढ़ी पर उतर कैसे गए? जंग खैबर का मौका है, मैंने कई जगह पढ़ा है, खैबर फतह हो चुकी है। अली ने
علم اٹھایا اور پتھر پہ گاڑ دیا. لوگوں میں بڑے چرچے ہو گئے, علی نے پتھر پر علم گاڑ دیا. ایک نجومی بھی تھا, اس نے کہا کہ اس میں علی کی کوئی خاصیت ہی نہیں ہے. یہ تھا کیا کہ ایک ستارہ جو یہاں سے گزر رہا تھا, اس کی خاصیت یہ ہے کہ جب اس کی شعاع کسی پتھر پر پڑتی ہے تو اس دیر کے لیے وہ پتھر موم کا ہو جاتا ہے. اب چونکہ وہ نجومی تھا, مسلمان نہیں تھا, نجومی تھا, لیکن وہ علی سے واقف تھا, ان کے علم سے واقف تھا. انہوں نے کہا کہ علی بھی بہت بڑے نجومی ہیں. ان کو بھی یہ پتا تھا کہ یہ ستارہ اس وقت یہاں پہ موجود ہے اور اس کی شعاع اس پتھر پہ پڑ رہی ہے, لہٰذا انہوں نے علم گاڑ دیا. اس میں علی کی طاقت کا کہاں سوال آیا, کیونکہ وہ تو شعاع کی خاصیت ہی یہ تھی کہ وہ پتھر کو موم کر دیتا ہے. لوگوں نے آ کے کہا کہ وہ فلاں نجومی جو ہے وہ بیٹھا یہ کہہ رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ اس کو بلا لو. وہ آ گیا, اس نے کہا کہ علی تم بھی جانتے ہو جو میں نے کہا غلط نہیں کہا. کہا کہ ہاں تم نے غلط نہیں کہا, لیکن یہ بتاؤ کہ یہ ستارہ جو ہے یہ کتنے دنوں میں واپس آتا ہے. کہا کہ 1000 سال لگتا ہے. اس کی آربٹ اتنی بڑی ہے کہ وہ 1000 سال کے بعد پھر یہاں پہنچتا ہے. اب کہاں؟ کہا کہ تو آگے نکل گیا. اب کب آئے گا؟ 1000 سال کے بعد آئے گا. اب علم علی نے اٹھایا, بڑے پیروں پہ گر گیا, بولا وہ واپس آ رہا. اللہ کا قانون بدلا نہیں کرتا, تو یہ چاند سورج یہ ستارے اپنی چال ایک انسان کے انگلیوں کے اشارے پر واپس کیوں ہو جاتے ہیں؟ اپنی چالیں کیوں بدل دیتے ہیں؟ اب اللہ کہتا ہے کہ دیکھو قانون ایک ہوتا ہے عمومی, جنرل, جو سبوں کے لیے ہوتا ہے, لیکن کچھ قانون ہوتے ہیں جو مستثنا ہوتے ہیں, ایکسیپشنل کلوز ہوتے ہیں. پھر جو قانون بناتا ہے اسی کو حق ہے قانون میں ترمیم کرنے کا, اس کو منسوخ کرنے کا, تبدیل کرنے کا. قادر مطلق قانون بناتا بھی وہی ہے, لیکن حق بھی اسی کا ہے کہ قانون کو بدل دے, ترمیم کر دے, منسوخ کر دے. لیکن اس کے لیے جنت کی بات کرتے ہیں, زمین ہے ہی نہیں, سچ کی بات کرتے ہیں. نعرہ حیدری, اس جگہ میں نے صبح سے ڈسنٹری ہے, اس لیے میں یہ موقع بار بار زندگی میں ملتا نہیں. تو اللہ کہتا ہے کہ کچھ بندے ایسے ہیں جن کو میں نے ان قانون سے مستثنا قرار دیا. اسی قرآن میں نے انہیں اول الامر کہا. امر کہتے ہیں ہر وہ چیز جو دنیا میں ہو رہی ہے. موت امر ہے, زندگی امر ہے, یہ بہتی ہوئی ہوائیں امر ہے, یہ شمس و قمر امر ہے, یہ بہتے ہوئے پانی امر ہے, یہ ساری چیزیں تمہاری قسمت امر ہے. لہذا کچھ لوگوں کو میں نے ان امر پہ عبور کر دیا, کنٹرول دے دیا. اولی الامر ہے, لیکن وہ مدبر الامور ہے, امور کا خالق ہے, لیکن اس نے کچھ اولی الامر بنا دیا. اب جنہیں اولی الامر بنا دیا انہیں امور پر قدرت دے دی, کنٹرول دے دی. اب وہ جیسے چاہیں کریں, چاہے ڈوبتا ہوا سورج کو پلٹا دیں, چاند کو 2 ٹکڑے کر دیں, آسمان کے ستارے کو ڈیوڑی پر لے آئیں, قسمت میں ایک اولاد نہ ہو 7 دے دیں. کیونکہ اولی الامر ہے. یہ وہ شخصیات ہیں. سبحان اللہ. یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا فی السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. اللہ سورہ رحمان میں چیلنج دے رہا ہے, تم ہمسری کرنا چاہتے ہو؟ تم جانتے ہو کہ میری کائنات کتنی بڑی ہے, تم چاہو بھی تو میرے کائنات کے طول و عرض کے کناروں تک نہیں پہنچ سکتے الا بسلطان, سوائے اس کے جس کو میں نے سلطان بنا دیا. ارے کوئی
کہہ دیتا کہ میں ہی وہ سلطان ہوں، سوائے ایک ہی تو اٹھا تھا، اس نے کہا تھا کہ اس کے پہلے میں چلا جاؤں، تم پوچھ لو میں زمین سے زیادہ تو آسمانوں کے راستے جانتا ہوں۔ تو کچھ لوگ ایسے ہیں جنہیں اللہ نے امر پہ عبور دے دیا اور ایسے ہی نہیں دیا، انہیں سارا اختیار دینے کے باوجود یہ وہ شخصیات تھیں جنہوں نے زندگی کا ہر لمحہ رضائے الہی کو دیکھ کے سارے اختیار موجود، لیکن اپنے ذات کے لیے ان کا اختیار کبھی نہیں کیا گیا، اسی لیے ان کو عبور دیا گیا، کیونکہ وہ اللہ بھی جانتا تھا کہ یہ ہم نے اختیار تو دے دیا ہے، لیکن یہ کرے گا وہی جو مرضی معبود ہوگی۔ اللہ اگر چاہے گا تو صلح ہوگی، اللہ چاہے گا تو جنگ ہوگی، اللہ چاہے گا تو پھر اس کے گھر پہ آگ لگے گی، تلوار نہیں اٹھے گی، اس کے گردن میں رسیاں باندھی جائیں گی، تلوار نہیں اٹھے گی، کیونکہ مرضی معبود کی طرف یہ دیکھ کے چل رہے ہیں۔ یہ کربلا ہے، یہ کربلا بھی وہی مرضی معبود کی، سارے اختیار موجود، سارے اختیار موجود۔ دیکھیں یہ وہ جگہ ہے جہاں جو رسولان ہیں وہ بھی حسین سے پیچھے نظر آتے ہیں۔ جناب ابراہیم اول العزم پیغمبر ذرت ابراہیمی میں سارے ہیں، اول العزم پیغمبر۔ جب امتحان کی گھڑی آئی، منجنیق میں انہیں باندھا گیا اور جو آگ لگائی تھی نمرود نے، اس میں ان کو پھینکا جانے لگا اور آگ کی لپٹیں اتنی، کیونکہ سال بھر لکڑیاں جمع کی گئی اور وہ اس لیے تھی کہ لوگوں کو ڈرایا جا سکے۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ اتنی لکڑی کی ضرورت تھی، لیکن ایک ڈیمانسٹریٹو ایفیکٹ ہوتا ہے ڈرانے کے لیے۔ تو جب بہت دور سے ان کو پھینکا جانے لگا، جہاں پیروں میں ایک سمجھیے کہ رسی کی چیز ہوتی ہے، اس کو باندھ کر کے پھر وہاں سے منجنیق ہوتی، جب چلے جبرائیل آ گئے اور کہا کہ اللہ نے مجھے آپ کے پاس بھیجا، آپ کو کسی مدد کی ضرورت ہے؟ انہوں نے کہا کہ مدد، یہ قرآن ہے، مدد کی تو ضرورت ہے، لیکن جس سے مدد کی ضرورت ہے وہ جانتا ہے کہ مدد کب آنی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب انہوں نے دعا کی ہوگی، کیونکہ دعا کا اثر تو قرآن میں موجود ہے کہ آگ گلزار ہو گئی۔ کچھ ایسا ہی قصہ کربلا کے میدان میں بھی ہوا، جب حسین اپنے آخری مرحلے میں جا رہے ہیں، جبرائیل پھر آ گئے اور جبرائیل نے کہا کہ اللہ نے بھیجا، وہی لے جا، کیا آپ کو مدد کی ضرورت ہے؟ اب دیکھیں وہاں اول العزم پیغمبر جناب ابراہیم نے کیا کہا، مدد کی ضرورت تو ہے لیکن تم سے نہیں، جس سے مدد کی ضرورت ہے وہ جانتا ہے۔ حسین کیا کہہ رہے ہیں، جبرائیل ہٹ جاؤ، یہ وقت امتحان ہے، امتحان میں کسی مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ حسین تھے، سارے اختیار کے بعد اگر امتحان کی منزل میں ہے تو پھر بشری تقاضا یہ ہے کہ امتحان دیا جائے۔ ایک بشری ہونے کے ناطے جس طرح سے ایک انسان امتحان دیتا ہے وہ صحیح امتحان دے، اس میں اس کو کسی کی ضرورت نہیں تھی، کسی کے مدد کی ضرورت نہیں تھی، اختیار سارے تھے۔ دیکھیے عبادت کا محصل، یہاں بڑے بڑے مجتہدین بیٹھے ہیں، عبادت کا جو معیار ہے وہ کیا ہے؟ عبادت کا معیار ہوتا ہے کہ آپ میں اختیار ہے لیکن خوشنودی پروردگار عالم کے لیے یا اللہ کے حکم کے مطابق آپ اس اختیار کا استعمال نہ کر کے اللہ نے جو آپ سے کروانا چاہا ہے وہ کرنے تو عبادت ہے۔ مثال کے طور پر بچوں کے لیے رمضان کا مہینہ ہے، شدید گرمی ہے، آپ گھر میں روزہ رکھے ہوئے، آپ کے گھر میں فریج ہے، اندر ٹھنڈا پانی بھی ہے، روح افزا بھی ہے، کھانا بھی رکھا ہوا ہے، کوئی دیکھ بھی نہیں رہا، آپ جائیں نکال لیں کھا لیں، اختیار ہے، آپ کے اختیار میں ہے کہ جائیں وہ اسے نکال لیں، لیکن آپ اس اختیار کا استعمال نہیں کر رہے ہیں خوشنودی پروردگار عالم کے لیے، اس لیے یہ عبادت کہلائے۔
क्या बात है, जो लोग ये कहते हैं कि करबला में इख्तियार का इस्तेमाल क्यों नहीं किया, वो इस इबादत के मफहूम ही को नहीं जानते। इख्तियार रहते वो उस इख्तियार का इस्तेमाल न करना रज़ाए इलाही के लिए यही इबादत। वरना किसने देखा है ठंड के जमाने में आप रात में लिहाफ में सुबह के वक्त में लिहाफ में आप किसने देखा है कि आप नमाज़ पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, जाके ठंडे पानी से वजू कर रहे हैं, किसने देखा है ना कर। लेकिन अब इख्तियार में है कि सो जाएं, लेकिन इख्तियार का इस्तेमाल आप इसलिए नहीं कर रहे हैं कि अल्लाह का हुक्म है कि आप लिहाफ से निकलो, जाओ ठंडे पानी से वजू करो, नमाज पढ़ो। जब ये कर लोगे, जो अमल कर लोगे, तब वो इबादत की मिस्ताक है। हुसैन ने करबला में जो कुर्बानियां दी हैं वो बेनज़ीर है, अदीमुल मिसाल है, कोई मिसाल ही नहीं। लोगों ने बहुत कुर्बानियां दी, लेकिन हुसैन की कुर्बानी इसलिए अदीमुल मिसाल है कि हुसैन के पास सारे इख्तियार मौजूद थे, लेकिन उसका इख्तियार को न ला करके सिर्फ मर्ज़ी माबूद के लिए अपने सारा घर लुटा देना, ये इबादत का मिस्दाक है। और यही उन दूसरे शहादतों से देखिए, अल्लाह तो कोई अमल साले का आप सिर्फ एक तसव्वुर भी कर ले तब भी वो आपको उसका अजर दे देता है। तो इबादत की दर्जात है। करबला के पहले भी बहुत लोगों ने कुर्बानियां दी हैं, मुझे उन सबकी कुर्बानियों पर फख्र है, लेकिन हुसैन की कुर्बानी अलग है, क्योंकि हुसैन ने वो कुर्बानी अपने तमाम इख्तियारात के रहते हुए भी दी है। लिहाजा शब आशूर अलतश की सदाएं बुलंद है। मैं इख्तियार की बात कर रहा हूँ, अभी मैं मसाइब तक नहीं पहुंचा। जनाब सकीना सब छोटी, सबसे ज्यादा प्यास की शिद्दत, आ रही है जा रही है। अब इमाम हुसैन उनको कैसे तस्कीन दे। इमाम हुसैन जनाब सकीना को आप खेमागाह में गए होंगे, इसी खेमागाह के पास का वाक़या है 1400 से। जनाब सकीना को बाहर लाए, पुश्ते खेमा पर गए और जुल्फ़िकार से ज़मीन करबला को पर खत खींचा है और उससे पानी उबला है। उन्होंने कहा देखो मैं मजबूर नहीं, इख्तियार है, लेकिन मर्ज़ी माबूद ये है कि मैं प्यासा रहूं, मेरे बच्चे प्यासे रहें। ये मर्ज़ी माबूद के लिए, वरना इख्तियार तो है ये पानी देख लो, अगर पीना चाहो तो पी लो। लेकिन ये फातिमा की पोती ये भी मर्ज़ी माबूद को देख रही है। उन्हें बाबा ये पानी नहीं चाहिए, अगर मर्ज़ी माबूद। तो ये देखिए, ये करबला ऐसे ही नहीं। देखिए उसके बाद जो मैंने कहा कि अल्लाह ने शरई कानून बदले सिर्फ हुसैन की मोहब्बत के लिए, दुनियावी कानून बदले सिर्फ हुसैन की मोहब्बत के लिए, अल्लाह ने नफ्सियात के कानून भी बदल दिए सिर्फ हुसैन की मोहब्बत के लिए। आप ये बताएं कि ये नफ्सियात का कानून फितरत का कानून है कि नहीं, कि हमारे जिंदगी में कितना ही अंदोहनाक गम क्यों ना हो, लेकिन वक्त के साथ साथ वो मुंदमिल हो जाया करता है। बेटे के गम में बाप के आंसू खुश्क हो जाया करते हैं, बाप के गम में बेटे के आंसू खुश्क हो जाया करते हैं। क्यों? क्योंकि ये कुदरत का कानून है कि उसने गम को मुंदमिल करने का एक नेचर बना दिया है। क्योंकि अगर ऐसा ना हो तो ये दुनिया गमकदा बन जाए, जिंदगी न बसर। लिहाजा ये आपके हमारे फितरत में ही डाल दिया कि धीरे धीरे जितना ही बड़ा गम क्यों ना हो वो मुंदमिल हो जाता है। अल्लाह ने फितरत के इस कानून को हुसैन के लिए तोड़ दिया। फिर उसी तरफ आम तरीके से तो कानून नहीं बदलेगा, लेकिन हुसैन के लिए बदला जाएगा, नफ्सियात का कानून बदला जाएगा। आप बताएं, जिस सानहे को आपने अपनी नजरों से नहीं देखा, सिर्फ सुनी सुनाई बातें हैं, और उसका असर यह है कि 1400 साल गुजर गए। ये गम, ये वाहिद गम है, ये आलम इंसानियत जब से तारीख रकम की जा रही है। मैं बिल्कुल ही आपको मैं बता रहा हूं कि इसमें कोई मजाक नहीं है कि ये आलम इंसानियत का और ये पहला और आखिरी गम है जिसमें कभी जवाल आया ही नहीं, बल्कि इसके बरक्स ये गम बढ़ता ही गया। ये फितरत के उसूल के खिलाफ है।
یہ فطرت کا اصول کس نے توڑا؟ اللہ نے توڑا، کیونکہ فطرت کا بھی خالق وہی ہے۔ دوسری بات، کیسے کیسے فطرت کے قانون کو اللہ نے صرف حسین کے لیے توڑا ہے۔ کوئی کہانی ہے، بہت اچھی کہانی ہے، بہت دلسوز کہانی ہے، یہاں لٹریچر کے لوگ موجود ہوں گے۔ اس کہانی کے اثر انگیز ہونے کی ایک ہی وجہ مانی جاتی ہے کہ اس میں سسپنس فیکٹر ہوتا ہے کہ اس کہانی میں آگے کیا ہوگا۔ جب تک سسپنس فیکٹر ہے، اس کہانی کی جذبیت بھی ہے، اس کی اثر انگیزی بھی ہے۔ آپ بہت اچھی کہانی پڑھ جائیں، 1 بار 2 بار 4 بار 10 بار، کیونکہ اب اس میں سسپنس فیکٹر نہیں ہے، لہذا 10 بار کے بعد وہ کہانی اپنی افادیت کھو دے گی، وہ پھر آپ کے اس کے لائبریری کی اور آپ کے ڈیسک کی ذمہ بن جائے گی۔ یہ واحد واقعہ ہے کربلا مولا۔ یہ کہانی 1400 سال سے لگاتار ریپیٹ کی جا رہی ہے، سسپنس بالکل نہیں ہے۔ جب ذاکر پڑھتا ہے کہ حسین علی اصغر کو لے کے گئے، سب جانتے ہیں آگے کیا ہوگا۔ کیا بات ہے، جناب علی اکبر کے پاس جب دوڑ کے گئے، سب جانتے ہیں آگے کیا ہوگا، کوئی سسپنس نہیں ہے۔ یہ کون سے فطرت کا قانون ہے جو اللہ نے حسین کے لیے بدل دیا کہ حسین تیرا یہ غم کبھی منتقل ہوگا نہیں، چاہے فطرت آڑے کے نہ جائے، میں اس فطرت کو نکال پھینک دوں گا صرف تیری محبت کے لیے۔ اور ایسے ہی نہیں بدلا ہے۔ دیکھیے، حسین کو اللہ پہلے سے پہچانوا رہا ہے۔ بھائی شریعت کیا کہتی ہے؟ آپ سجدے میں ہیں، کوئی بچہ آپ کے پشت پر آ کے بیٹھ جائے، شریعت کے قانون تو یہ بتائیں گے۔ اللہ نے اس شریعت کے قانون کو اس وقت تک منسوخ کر دیا جب تک کہ حسین اپنی مرضی سے پشت رسول سے اتر نہ جائے، تب تک سجدہ جاری رہے۔ یہ شریعت کا کیوں بھری مسجد میں، مسجد نبوی میں اللہ کیا دکھانا چاہتا ہے کہ دیکھو ان کی منزل کو پہچانو۔ ایسے ہی نہیں حسین کو پہچانوایا بھی جائے۔ رسول کہہ رہے ہیں میرے لال اس کی قسمت میں اولاد ہے ہی نہیں۔ یہ بھی مسجد نبوی کا ایک قصہ، لوگ بھرے پڑے ہیں اور اس میں ایک شخص آ کے کہتا ہے، اور رسول کہتے ہیں کہ تمہاری قسمت میں اولاد ہی نہیں، کاتب تقدیر نے تمہارے اولاد لکھا ہی نہیں۔ اتنے میں حسین آ گئے۔ بھائی ظاہر ہے کہ رسول کہہ رہے ہیں، صادق ہیں، قسمت بتا رہے ہیں، اس میں تو کوئی مذاقہ ہو ہی نہیں سکتا۔ حسین آ گئے، دیر ہو رہا ہے، شخص کیا ہوا؟ کہا کہ یہ بے اولاد ہے، اولاد چاہ رہا تھا، لیکن اللہ نے اس کی قسمت میں اولاد دی نہیں۔ تب حسین نے کیا کہا؟ میں اپنی طرف سے دے دیتا ہوں۔ رسول کہہ رہے ہیں بیٹا ایک بھی نہیں ہے، کہا کہ 2 میں دیتا ہوں۔ 3 4 5 6 7 وہ رک گیا، ورنہ حسین کی سخاوت رکنے والی نہیں تھی۔ تو یہ جو قدرت کا قانون بدلا جا رہا ہے حسین کے لیے، حسین کو پہچانوایا جا رہا ہے۔ حسین کوئی عام انسان نہیں ہے، اللہ ان کے لیے اپنے سارے قانون کے قیود کو توڑ رہا ہے تاکہ دنیا پھر بھی پہچان لے۔ لیکن یہ دنیا کتنی بخت نکلی، سب جانتے تھے کہ حسین کون ہے، مظہر صفات الہی۔ لیکن اسی کربلا میں یہی امت مسلمان اس کے لیے کیا کیا جس کو اللہ نے اتنے واضح طور پر پہچانوایا، جس کے لیے رسول کہہ رہے ہیں۔ جب لوگ کہہ رہے ہیں کتنی اچھی سواری ہے، تو رسول پلٹ کے کہہ رہے ہیں یہ نہ کہو کہ کتنی اچھی سواری ہے، کتنا اچھا سوار ہے، یہ پہچان
रखनवाही तो जा रहा है। क्या इतने ही दिनों में मुसलमान भूल गए, औले रसूल को भूल गए, मस्जिद नबवी के उन एपिसोड्स को भूल गए? अब हुसैन के खून के प्यासे। अब क्या है कि अब हुसैन वही जो इख्तियार है, लेकिन इख्तियार का इस्तेमाल नहीं हो रहा। करबला की जंग कुछ अजीब सी है। अल्लाह ने यहाँ इम्तिहान जिद में लिया है, अपोजिट में लिया है, जिसको मौला अब्बास ही सिंबल ऑफ पावर, लेकिन इम्तिहान किस बात का है? उनके कुव्वत का नहीं, सब का इम्तिहान। क्योंकि अगर हाथ अगर जौहरी दिखाना होता, लेकिन अब अल्लाह कह रहे नहीं, ये आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। मैं अपने बच्चों के लिए कह रहा हूं कि ये स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, इम्तिहान तो मैं लूंगा इसके जिद में कि अब अब्बास का इम्तिहान हुकूमत से नहीं लिया जाएगा, अब उनका इम्तिहान लिया जाएगा ज़ब्तो तहम्मुल। अब्बास जैसे गाजी का सब्र और तहम्मुल किस मुकाम पर है आप ऐसे ही नहीं अफजलुश शुहदा कहा गया है हज़रत अब्बास को। जहाँ जिस सरजमीन पर खुद सैयदुश शुहदा मौजूद हो, वहाँ अब्बास को अफजलुश शुहदा कहा। ये कोई मामूली शख्सियत नहीं है, क्योंकि इन्होंने इम्तिहान जो दिया है अपनी कुव्वत के बरअक्स दिया है। हुसैन का इम्तिहान प्यास से लिया गया। मैं कह रहा हूँ कि यह करबला कुछ अजीब सी दास्तान है। अल्लाह ने, चूंकि अल्लाह को फख्र है अपने कुछ बंदों पर, वो दिखाना चाहता है कि हमारे, अगर हमने कह दिया कि ये अशरफुल मखलूक़ात है तो क्यों है, एहसन तक़वीम है तो क्यों है। अल्लाह से अगर पूछते तो परवरदिगार आलम एग्जाम्पल क्या है, किसको तू कहेगा अशरफुल मखलूक़ात, किसको कहेगा एहसन तक़वीम, कौन उस मुकाम पर फायज है? तो अल्लाह के सामने कुछ बंदे तो होने चाहिए ना, जिसको देखा कि अल्लाह कह सके कि देखो अगर अशरफुल मखलूक़ात को देखना है तो इसको देखो, ऐसे तक़वीम को देखना है तो इसको देखो, अगर सजदा देखना है तो इसको देखो, रुकू देखना है तो इसको देखो, सब्र और तहम्मुल देखना है तो इसको नहीं, अगर तुम्हें जंग देखना है प्यासों की तो इसको देखो। तो करबला की जंग कुछ अजीब है। हुसैन का इम्तिहान प्यास से लिया गया, लिहाजा हुसैन का सबसे वल्नरेबल पॉइंट प्यास थी। हुसैन की तख्लीक अल्लाह ने शिद्दत प्यास से की है। यहाँ हमारे सामने मुज्तहिदीन मौजूद हैं, वो इस बात की तायीद करें कि हुसैन शिद्दत प्यास से पैदा किया गया। हुसैन को प्यास बहुत लगती है, और यहाँ तक कहा था क्योंकि हज़रत अब्बास बहुत छोटे थे, तो वो इसी पर मामूर थे कि अगर हुसैन आवाज दे रहे हैं तो ज्यादातर चांस यही होता था कि वो पानी मांग रहे हैं, क्योंकि उन्हें प्यास तो हुसैन चूंकि शिद्दत प्यास, क्योंकि देखिए बहुत सारे लोगों को प्यास नहीं लगती या कम लगती है। आप ही हम लोग बहुत सारे लोग होंगे जिनको प्यास बहुत लगती है और जिनको प्यास बहुत कम लगती है। तो सपोज जिनको प्यास बहुत कम लगती है उनका इम्तिहान प्यास के मामले में कम दर्जे का होता है, लेकिन अगर जिसको प्यास बहुत लगती है उसका इम्तिहान प्यास से लिया जाए तो वो फिर इम्तिहान की मेराज होगी। लिहाजा चूंकि हुसैन को इम्तिहान प्यास का देना था, लिहाजा अल्लाह ने हुसैन को शिद्दत प्यास के साथ पैदा किया। और आपने करबला के मैदान में इसीलिए देखा कि जनाब अली अकबर जब एक वक्त लौट के आए हैं और उन्होंने कहा कि बाबा अगर मुझे चंद घूंट पानी मिल जाए तो मैं बता दूं कि मैं भी शेर खुदा का पोता हूं। हुसैन ने कहा कि बेटा तुम अपनी, अब हुसैन क्या कहे, कैसे बताएं? उन्होंने कहा कि बेटा तुम अपनी ज़बान मेरे मुंह में डालो। जनाबे अली अकबर ने अपनी ज़बान हुसैन के दहन में डाली और फौरन निकाल ली। कहने बाबा आपकी ज़बान तो हमसे ज़्यादा सख्त हो चुकी है, आप तो हमसे ज़्यादा प्यासे हैं। ये दिखाना था कि करबला के मैदान में जो सबसे ज़्यादा प्यासा है वो हुसैन है, और इसीलिए अल्लाह ने हुसैन से इम्तिहान प्यास का लिया। और इसीलिए हुसैन ने कहा, जो आखिर में सैयद सज्जाद से भी जो वसीयत की है वो यही कही है, ऐसे छूट के मदीने जाना, मेरे दोस्तों को मेरा सलाम कहना और कहना कि जब ठंडा पानी हुसैन की प्यास को याद करना, क्योंकि हुसैन बहुत प्यासा था।
बहरहाल हुसैन अपना इम्तिहान दे चुके और निदाए परवरदिगार आलम आई कि कुछ इम्तिहान छोड़ दो सज्जाद के लिए। अब ये काफिला देखिए, ये उससे ज्यादा बड़ा इम्तिहान है, जिसकी माँ का जनाजा रात के अंधेरे में गुजरे, उसकी बेटियां वो वही वो बेमकना वो चादर तैयार बतैयार और गलियों और कूचों में फिराई जा रही हैं और मुनादी कह रहा है ये देखो ये रसूल की बेटी। बहरहाल मैं अपनी बात समेट रहा हूँ, वक्त भी ज्यादा हो गया। अब वो वक्त आया कि जब रिहाई का सामान आ गया, अब ये काफिला रिहा। अब जब रिहा हुआ तो जनाबे ज़ैनब ने सैयदे सज्जाद से कहा कि बेटा मैं ये चाहती हूँ कि अब ये काफिला करबला होता हो जाए, लिहाजा अब ये काफिला यही तो अय्याम थे जब ये लुटा हुआ काफिला करबला के करीब पहुंचा और उसके बाद जब ये काफिला धीरे धीरे सरजमीन करबला पे आया तो सबसे पहले हुसैन की कब्र पर देखिए, हुसैन की कब्र पर आके गिरिया हुआ है, शिकवा नहीं हुआ है, क्योंकि सबको पता था हुसैन बहुत मजलूम है, उस पर बहुत जुल्म ढाया गया। एक दो पहर में 72 लाशें उठाए हैं, एक बाप ने 18 साल के कड़ियल जवान का लाशा उठाया, बाप ने 6 महीने के बच्चे को हाथ में मुनकलिब होते हुए देखा है। लिहाजा हुसैन मजलूम तरीन है, उससे कोई शिकवा नहीं। सिर्फ जनाब ज़ैनब ने कहा भैया बस तेरी बहन इससे शर्मिंदा है कि तेरी बेटी को वापस न ला सकी। लेकिन जब यह काफिला सैयदे सज्जाद से कहा गया कि बेटा मेरा गाजी अब्बास कहाँ है, जब से सैयदे सज्जाद लेके आए एक छोटी सी कब्र देखी, कहा फूफी अम्मा ये मेरे चचा की कब्र है। ज़ैनब चौंक गई, बेटा मेरा भाई तो बड़ा दराज कद का था, ये छोटी सी कब्र कैसे हो गई। कहा सैयदे सज्जाद ने कहा फूफी अम्मा जब मैं राही के किनारे गया मेरे चचा को टुकड़ों में काट दिया गया, मैंने उन टुकड़ों को जमा किया और यहाँ कब्र बनी। अब ये मकाम ऐसा था, सारी मुक़द्दरात इस्मत हज़रत की कब्र पर जमा हो गई। अब सबों ने अपनी सुनाई। अरे ज़ैनब ने कहा भैया तुम्हारे बाद या हमारे सरों की चादरें छीन गई। अरे हम दयार बयादार फिराए गए, कूफा और शाम में हमें रूलर्स के सामने चादर में पेश किया गया। और सुनो, अरे तुम्हारी वो भतीजी 4 साल की, वो तुम्हें याद करती हुई शाम के जिंदान में मर गई, लेकिन मरने के पहले उसने वसीयत की थी कि मेरे चाचा को बता दीजिएगा कि मेरे ऊपर क्या क्या जुल्म हुए। अरे जो उन्होंने वो बुत दे दिए थे वो छीन लिए, अरे वो शिविर को न छोड़िएगा, उसने मेरे तमाचे मारे। और जब मैं कैसे बताऊं कि जब सब सकीना की वो नन्ही सी चादर कब्र हजरत अब्बास पर रख दी गई, अरे कब्र अब्बास में तनातुम होने लगा। सैयदे सज्जाद ने फूफी को पकड़ लिया, फूफी अम्मा अब बैल बंद कर दे, देखे मेरे चचा अब्बास की कब्र में ज़लज़ला और तनातुम है। रुखसत के लिए ज़ैनब जब करबो बला पहुंची, फिर तुरबत सरवर पर रो कर ये बहन बोली,
किधर बोलो, मैं जाऊं किधर बोलो, फटता मेरा सीना है, सुगरा है मदीने में, जिंदा में सकीना है, सुगरा है मदीने में, जिंदा में सकीना है। एक बंद सुने फिर मातम करेंगे। हाय अरे तुमने यहाँ जंगल में बस्ती तो बसा डाली, अरे तुमने यहाँ जंगल में बस्ती तो बसा डाली, अरे पर अपने भरे घर के हुजरे हैं सभी खाली, आबाद हुआ सहारा, आबाद हुआ सहारा, वीरान मदीना है, सुगरा है मदीने में, जिंदा में सकीना है, सुगरा है मदीने में। हल्का बना ले रात को भी आगे आ जाए, नौजवानों से तो गुजारिश है कि वो आ जाए। सुगरा है मदीने में, जिंदा में सकीना है, सुगरा है मदीने में, जिंदा में सकीना है, सुगरा है मदीने में, जिंदा में सकीना है। तुमने यहाँ जंगल में बस्ती तो बसा डाली, पर अपने भरे घर के हुजरे हैं सभी खाली, आबाद हुआ सहारा, आबाद हुआ सहारा, वीरान मदीना है, सुगरा है मदीने में, जिंदा में सकीना है, सुगरा है मदीने में, जिंदा में सकीना है। जिंदा में हूँ छोड़ाई, एक नन्ही सी जान को मैं जिंदा में हूँ छोड़ाई, जो तेरी अमानत थी, शर्मिंदा हूँ मैं भाई, जिंदा की है तन्हाई, जिंदा की है तन्हाई, और बाली सकीना है, हाय सुगरा मदीने में, जिंदा में सकीना है, सुगरा मदीने में, जिंदा में सकीना। अरे तुम सबके बिना भैया तन्हा हूँ वतन जाती, अरे तुम सबके बिना भैया तन्हा हूँ वतन जाती, अरे होता जो मेरा गाजी तो मैं नहीं घबराती, किस तरह मुक़द्दर ने, किस तरह मुक़द्दर ने भाई मेरा छीना है, सुगरा है मदीने में, जिंदा में सकीना है। तुम सबके बिना भैया तन्हा हूँ वतन जाती, हो
होता जो मेरा गाजी तो मैं नहीं घबराती। किस तरह मुक़द्दर ने, किस तरह मुक़द्दर ने भाई मेरा चीना है सुगरा है मदीने में जिंदा में सकीना है, सुगरा है मदीने में जिंदा में सकीना है। उम्मत ने हमें भैया किस तरह सताया है, उम्मत ने हमें भैया किस तरह सताया है। बेपर्दा फिराया है, हर लम्हा रुलाया है। क्या अजर रिसालत का, अजर रिसालत का देने का करीना है, सुगरा मदीने में जिंदा में सकीना है, सुगरा है मदीने में जिंदा में सकीना है। बिन भाई की होकर मैं अब कैसे वतन जाऊं, बिन भाई की होकर मैं अब कैसे वतन जाऊं, और जाके मैं सुगरा को किस तरह से समझाऊं। मुश्ताक जियारत की, मुश्ताक जियारत की तेरी वो हसीना है, सुगरा है मदीने। जज़ाकल्लाह। जिंदा में सकीना है, सुगरा है मदीने में जिंदा में सकीना है। पूछेगी जो सुगरा तो क्या उसे कहूँगी मैं, पूछेगी जो सुगरा तो क्या उसे कहूँगी मैं। वीरान मदीने में क्या जिंदा रहूँगी मैं। अच्छा है कि मर जाऊं, अच्छा है कि मर जाऊं, किस काम का जीना है, सुगरा है मदीने में जिंदा में सकीना है, सुगरा सलामत रहे मातमी जिंदा में सकीना है। आकर मैं वतन अभी खून आँखों से रोती हूँ, आकर मैं वतन अभी खून आँखों से रोती हूँ। दिल को न सुकून दिन में, रातों को न सोती हूँ। अब लगता मुहर्रम का, अब लगता मुहर्रम का हर लम्हा महीना है, सुगरा जज़ाकल्लाह सकीना है, सुगरा है मदीने में जिंदा में सकीना है। मातम की सदाई जब दिल के धड़कने से, मातम की सदा जब दिल के धड़कने से, जाफर ने लिखा नौहा ये दिल के तड़पने से। आशिकों का समंदर है, आशिकों का समंदर है, आँखों का सफीना है, सुगरा
सकीना है, सुगरा है मदीने में, जिंदा में सकीना है। आज़ादारों दुआ मांगो, कोई ऐसे यतीम न हो जैसे सकीना यतीम हुई शाम के जिंदान में। जब सकीना को बाबा का सर मिला, लिपटा के सर को सीने से बच्ची ने ये कहा, खा गए शाम के जिंदान में अंधेरे बाबा, खा गए शाम के जिंदान में अंधेरे बाबा, खा गए शाम के जिंदा में अंधेरे बाबा, खा गए शाम के जिंदा में अंधेरे बाबा। बाबा कहते हैं ये जिंदा के अंधेरे मुझसे मौत ही आएगी अब मुझको दिलासे देने। मेरी हर सांस ही रहती है सितम की जद पर, ऐसे जीने से तो मरना ही भला है। बाबा खा गए शाम के जिंदा में अंधेरे बाबा, अश्क आँखों से निकलते हैं लहू कानों से, अब दरिंदों से नहीं खौफ है इंसानों से। एक मजबूर यतीमा पर सितम ढाते हैं, मेरी तकदीर में दुर्रों की जफा है। बाबा खा गए शाम के जिंदा में अंधेरे बाबा। लफ्ज मजहर ने जो लिखे हैं लहू रोते हैं, शादमाखों से यूं अश्के अज़ा बहते हैं। ऐसा लगता है कि जिंदा से सदा आती है, ऐसा नोहा मेरी गुर्बत पे लिखा है। बाबा खा गए शाम के जिंदा में अंधेरे बाबा। हुसैन बेकसी की ये इंतहा ज़ैनब, बेकसी की ये इंतहा ज़ैनब, बेकसी की ये इंतहा
रन में आई है फातिमा ज़ैनब, रन में आई है फातिमा ज़ैनब, बेकसी की ये इंतहा ज़ैनब, बेकसी की ये इंतहा ज़ैनब, राहे कोफा बड़े कठिन होगे, राहे कोफा बड़े कठिन होगे, लब से निकले ना बदुआ ज़ैनब, लब से निकले ना बदुआ ज़ैनब, बेकसी की ये इंतहा ज़ैनब, आँखें हटते नहीं तराए से, आँखें हटते नहीं तराए से, कौन फिर याद आ गया ज़ैनब, कौन फिर याद आ गया ज़ैनब, बेकसी की ये इंतहा ज़ैनब, कट गया सर हुसैन का शायद, कट गया सर हुसैन का शायद, थरथराती है करबला ज़ैनब, थरथराती है करबला ज़ैनब, बेकसी की ये इंतहा ज़ैनब, रन में बीमार अब अकेला है, रन में बीमार अब अकेला है, तुमको कायम रखे खुदा ज़ैनब, तुमको कायम रखे खुदा ज़ैनब, बेकसी की ये इंतहा ज़ैनब, हैदरे पुरसाए शाहिदी को, हैदरे पुरसाए शाहिदी को, लेके आए दूरे अदा ज़ैनब, बेकसी की ये इंतहा ज़ैनब, आए बलवे में बिरदा ज़ैनब, यादें सलाम अलैकुम हुसैन, अस्सलाम अलैकुम हुसैन, अस्सलाम अलैकुम हुसैन, अस्सलाम अलैकुम साहिब हुसैन।
السلام علیکم یا ابوالفضل العباس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم Thank you.